जो है ना चार कॉर्नर्स पे ऐसा लग रहा है ये फरिश्तों को इन्होंने किया। इस्तांबुल हाया सोफिया में मैंने कुछ ऐसी तस्वीरें देखी जो आज तक मैंने कहीं भी नहीं देखी थी। क्या आपको पता है इस्तांबुल दो हिस्सों में तकसीम हुआ हुआ है, एशियन इस्तांबुल और यूरोपियन इस्तांबुल। ये दो तो इंटरेस्टिंग चीजें हैं ही हैं, लेकिन आपको पता है तुर्की खास खाना खाते हैं, कुछ खास स्पेशल डिशेज होती हैं इनकी। वेलकम टू द फर्स्ट मॉर्निंग इस्तांबुल में। वो नीचे है ना होटल है जहाँ पे हम लोग कभी जा रहे हैं। होटल वालों ने जगाया जी के 10 होने वाले, 9:06 हुए हैं और आपका ब्रेकफास्ट का वेट किया जा रहा है। और ये है जी ब्लू स्काई रेस्टोरेंट। फर्स्ट ब्रेकफास्ट में ये ना हो तो ब्रेकफास्ट नहीं होती, कॉर्नफ्लेक्स जैम्स ये चेरी जैम यहाँ से स्टार्ट होते हैं, वो वहाँ पे जाके खत्म होते हैं। लेकिन गोश्त तो वगैरह चीज़ों में से आइटम्स में से कुछ नहीं है। जाम शाम खाने का इतना आदि नहीं है, वहाँ से देख लेते हैं। यहाँ से आपको डबल रोटी लेनी पड़ती है और उसके बाद ये है जी मशीन टोस्ट करने वाली, इधर बस रख लें, ये ऑटोमेटिक खुद अंदर चली जाती है, आहिस्ता आहिस्ता टोस्ट होती रहती है। यहाँ पे रख लिया कॉफ़ी, ऑफ कोर्स कॉफ़ी के बगैर दिन कंप्लीट के शुरू ही नहीं होता। ये है जी नाश्ता आज का, लेकिन सारे पैसे इस व्यू के, यहाँ पे बैठ के आप ये अंग्रेजी नाश्ता खाते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे पाए शाए होते हैं ना तो मज़ा ही दुबाला हो जाना था। पहले इनका ये गोश्त, मुस्लिम कंट्री है नाम के लिहाज से तो आई एम श्योर इट्स हलाल। पत्तेदार टेस्ट है। ये ऑमलेट है जी, सब में से बेहतरीन चीज़ मुझे ये लगी है जी, ये लें रोटी आप, ब्रेड हलवा ही लगाएं इस तरीके से, और ये जो आपने हनी ली थी ना ये आपका बाइट बन गया, इसी का सबसे ज़्यादा मज़ा। वेलकम बैक टू द रूम। नाश्ता वगैरह हो गया लेकिन अब टाइम आया है आपको उस व्यू दिखाने का। वैसे वो तो वीडियो जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था लेकिन व्यू अच्छा है, माशाल्लाह सुभानअल्लाह, वो है मस्जिद, दैट्स अमेजिंग। और यहाँ पे है एयरपोर्ट, लेकिन ये व्यू काफी अच्छा है यार, वो सामने एक पहाड़ भी नजर आ रहा है, वैसे अच्छा व्यू है, इट्स अमेजिंग। अब ये तो था व्यू, बट आज की प्लानिंग बड़ी जबरदस्त है इस्तांबुल घूमने की, और उसके लिए हमने स्पेशल एक टूर गाइड हायर किया। Hey Siri, what's the temperature in Istanbul? It's about 35 degrees in Istanbul. 35 degrees है, यानी कि इतनी गर्मी नहीं है। जहाँ से मैं आया वहाँ पे 42 था। पूरे होटल के जो है ना ये वाला सीन मैं मिस करूँगा। काफी अच्छा गार्डन है बीच में होटल। ये जी हमारी गाड़ी जिसमें हमने बैठना है। Looks fantastic. First impression गाड़ी में बैठने के साथ ही it's positive and it's good. मैं ऐसे एरिया में पहुँच गया जहाँ पे आपको बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स नजर आती हैं। पहले हमारे जो टूर गाइड थे उन्होंने कहा कि मस्जिद सुल्तान अहमद ये देखने वाली है, और ये कंस्ट्रक्ट हुई थी 609-617 में, और ये एरियल व्यू है इसका, ऊपर से ऐसे दिखती है, और इसको ब्लू मॉस्क भी कहते हैं। माशाल्लाह खूबसूरत है, ब्यूटीफुल। और जो मस्जिद के अलावा जो दूसरी चीज़ मुझे बड़ी ज़बरदस्त लगी वो ये दरख्त है, बड़ा पुराना दरख्त है और सीम्स बिग, और सुभानअल्लाह यहाँ पे भी आज भी जो है ना पुराने ज़माने के स्टाइल से वजू किया जाता है। ओह ठंडा पानी इस गर्मी के अंदर। पुरानी मस्जिदों का ये बड़ा ज़बरदस्त होता है कि इनके मीनार बड़े प्यारे थे, दिस ब्यूटीफुल मीनार्स दे लुक सो अमेजिंग। मस्जिद में दाखिल होने के ये तरीक़ेकार हैं, इस तरह का नहीं दाखिल हो सकता, ये दाखिल हो सकता, इस तरह का दाखिल नहीं हो सकता, ये दाखिल हो सकता। आई थिंक मेरी हालत जो है ना दाखिल होने वाली है सो पुराने ज़माने के स्टेप्स। और ये एंट्रेंस है सुभानअल्लाह, प्यारी मस्जिद है यार, looks amazing, amazing. Center on the right, prayer. ये entrance है जी, और यहाँ पे बड़ा ख्याल रखना पड़ता है, बड़ा beautiful मस्जिद, architect bro, architect. सब कुछ ठीक है, लेकिन look at the design and decor and everything. इतनी बड़ी मस्जिद है, अगर नमाज पढ़नी है तो इधर से आप आगे जाएं, उधर नमाज पढ़ सकते हैं। ये थी ब्लू मॉस्क, अभी हम जाएंगे हाया सूफिया की तरफ, और ये सामने जी हाया सूफिया, एक जमाने में मस्जिद हुआ करती थी,
یعنی مجھے پہلے لگتا تھا کہ ہائے صوفیہ اور بلو مسجد ایک ہی ہیں لیکن ٹو ڈفرنٹ ہیں اور دو مختلف جگہوں پہ ہیں اور نزدیک ہیں البتہ یہ فلاورز کتنے پیارے ہیں یہ والے پیارے پیارے فلاورز لگتے ہیں اور وہ پیارا سا فاؤنٹین جس تھوڑی چیکنگ کے بعد ہم لوگ انٹر ہو چکے ہیں اور انٹر ہونے کے ساتھ ہی جو ہے نا بڑے پیارا سا ایک سٹرکچر ہے لک ایٹ دس بیوٹی ماشاءاللہ یہ بھی یہاں پہ بھی وضو خانہ کی جگہ ہے آپ وضو کر سکتے ہیں یہاں پہ جی ترکی زبان میں آپ کو اس مسجد کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ کون سی مسجد ہے کیا تھا کیا ہسٹری تھی کیا نہیں تھی کہ مجھے یہ جو پرانی برکس ہیں نا یہ بڑی پسند آ رہی ہیں پرانے زمانے کی مجھے جو کھڑکی دیکھے پرانے زمانے کی مینار کی تو بات ہی کچھ ہو رہا نا اس ٹائپ کے پرانے زمانے کے مینار بڑے پیارے لگتے تھے مجھے لک ایٹ دس یا ماشاء اللہ اسٹرکچر کو دیکھ کے آدمی کو بڑی ایک خاص فیلنگ آتی ہے ایسے حیرانگی کی بات ہے کہ اتنا بڑا جو پتھر آئے انہوں نے رکھا کیسے ہوگا یہاں پہ جی اب مسجد میں داخل ہوتے ہیں پرانے زمانے کا دروازہ اسٹرکچر یار سبحان اللہ اور پھر ایک دم آپ کو ایک اور دروازہ ملتا ہے انٹر ہونے کے لیے سبحان اللہ یہ کرسچینٹی کا لگ رہا ہے نا ابھی تک سائنس ہے یہ آف کورس یہ کرسچنس کا ہوتا تھا اس کے بعد یہ مسلمانوں نے لے لیا تھا ایسی جگہوں پہ جب آپ آتے ہیں نا تو ریلی فیلز گڈ امیزنگ ماشاء اللہ شوز اتارنے پڑتے ہیں جو موویز میں دیکھا کرتے تھے بالکل ایسے ہی فیل آ رہا ہے پھر آپ جیسے ہی داخل ہوتے ہیں تو پھر دوبارہ امیزنگ اسٹرکچر الحمد للہ اللہ محمد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لک ایٹ اٹ یار سبحان اللہ Shoes are not allowed inside. In فانوس کو دیکھے نا یار ماشاء اللہ یا اللہ محمد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسین حسن حنف حسین کے نام اور پھر یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وہاں پہ جو ہے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام یعنی ایک خاص قسم کی وائب آتی ہے ادھر آنے سے ادھر بیٹھنے سے لک ایٹ اٹ امیزنگ ماشاء اللہ سو بیوٹیفل یہاں پہ کارپیٹ ہے بٹ اس کارپیٹ کے نیچے اس طرح کا فلور ہے تو باقی مساجد کی طرح یہاں پہ بھی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں مین سیکشن یہ سب نماز پڑھو اور یہ ہے دی فرنٹ آف ہایا صوفیہ کرسچینٹی کے آثار ابھی تک نظر آ رہے ہیں یہ جو ہے نا چار کارنرس پہ یہ ایسا لگ رہا ہے یہ فرشتوں کو انہوں نے کیا ہوا ہے ایک دو تین اور وہ چار لیکن ان سب کے چہرے ختم ہوئے ہوئے ہیں لیکن اس والے کا چہرہ ابھی تک ہے ٹھیک ہے You can see it, I think. لیکن یہ اینجلس بھی ہیں کیا ہیں اللہ عالم بس میں نے اپنے دماغ سے کہہ رہا ہوں اگر آپ لوگوں کو انفارمیشن ہے تو ضرور بتانا کمنٹ سیکشن اور یہاں پہ ایک ٹائل ہے جس پہ لکھا ہوا ہے فسیکفین اللہ یعنی ہمارے لیے اللہ ہی کافی دروازے سے گئے تھے لیکن یہ والا جو دروازہ نا یہ بھی ایک جگہ پہ لے جاتا ہے آپ کو ایک اسپیشل جگہ پہ پتہ نہیں کتنے پرانے دروازے کو میں دستخط دے رہا ہوں سبحان اللہ میں پہلے وہاں پہ تھا اس جگہ پہ لیکن ابھی اس جگہ پہ آ گیا کیا بات چل چل کے جو ہے نا اس ایریے کے اس ماربل کا بالکل سلوپ بن گئی ہے ہائے صوفیہ کا ٹور ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ابھی ہم جائیں گے اگلے ڈیسٹینیشن پہ جو کہ مجھے ابھی پتہ نہیں ہے وہاں پہ جا کے کریں گے کچھ کھانا پینا کرنا ہے لیکن اسٹرکچر از امیزنگ امیزنگ یہاں پہ ہم لوگ شوز اپنے لگا کے گئے تھے اس سین میں یہ والی جگہ یہ پانی وغیرہ اسٹور کرنے کے لیے ہوگی جسٹ ایگزیکٹلی انٹرنس ٹو ہایا صوفیہ کی طرف جیسے آپ یہاں سے جو ہے نا نکلتے ہیں مسجد سے یہ اسٹریٹ آپ کو نظر آتی ہے دس لکس لائک این اے ویری امیزنگ اسٹریٹ چلتے چلتے ہم لوگ یہ کسی جنگل ٹائپ جگہ پہ آ گئے اور ادھر کی جو خاص بات ہے نا یہ صاحب ہیں اتاترک صاحب فاؤنڈر آف دا نیو ترکی کافی دیر کے بعد مجھے یہ ہمیں ریسٹورینٹ ملا اور آئی تھنک ان کے پاس ترکش کھانا ہوتا ہے آف کورس ترکی میں آئے تو ترکش ریسٹورینٹ میں آئیں گے نا انہوں نے کہا ہے کہ ان کا مینیو کافی اچھا ہے دیر از اوتھمن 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 کوزین وچ ون از دیٹ ریکمن یا ریکمن یا چیک ہو رہا ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے فوڈ چوز کرنے میں گرمی میں ٹھنڈے کولے کا ٹیسٹ ہی ڈفرینٹ ہوتا ہے مزیدار ہوتا ہے اس کا مجھے یاد نہیں ہے کیا نام تھا اس پہ تصویر اچھی لگی اس لیے آڈر کر دیا یہ بیتی ہے اور یہ سیلڈ ہے واٹ از دس سکندریہ یہ والا جو ہے اس کو سکندریہ کہتے ہیں سب پہلے تو ہم لوگ سکندریہ کھاتے ہیں نا کچھ روٹی نما گوشت تھا
साथ में रोटी, तो थोड़ा इसके ऊपर ये दही होगा आई गेस। टेस्टी है, इट्स ओके, इट्स गुड। तो ये बेटी जो शर्मा टाइप लग रही है मुझे, दही के अंदर डिबो के बेटी उसके अंदर ही है, ये काफ़ी टेस्टी होते हैं। ये आखिरी आइटम है स्मेल का, इस बसिंजान विद गोश्त, एग प्लांट जो होता है ना उसके साथ गोश्त दिया हुआ है, दैट्स इट। खैर खाने के बाद मिलते हैं। खाना ठीक तो था लेकिन फीका था, हमारे मिर्ची मसाले वो चीजें नहीं, बट इट वाज स्टिल टेस्टी, इट वाज गुड, वर्थ ट्राइंग। तो कुछ बढ़िया फ्रेंच फ्राइज खाती हैं जी। ओह सॉरी टू डिस्टर्ब। गाड़ी काफी अच्छी है, रात होने लगती है तो तारे जला लेते हैं इस पे। हाँ वापस होटल की तरफ जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि भाई हम लोग टनल के जरिए नहीं जाएंगे, गाड़ी को किश्ती के ऊपर बैठा के किश्ती को ले जाएंगे यूरोपियन इस्तांबुल से एशियन इस्तांबुल की तरफ, ये कुछ कह रहे हैं। जो आप सामने देख रहे हैं इस तरफ की कोई बोट होगी। हम ऊपर जा रहे हैं किश्ती के ऊपर। इधर सर तो आप उस साइड पे जो है ना एशियन इस्तांबुल है, और ये बॉस्पोरस सी है, और इस साइड पे यूरोपियन इस्तांबुल है, यही कह रहे हैं। अभी मैंने यही सुना है, यहाँ पे एक बंदा था जिसने मुझे ये बताया। सो यहाँ पे आपको कैफे भी मिलते हैं। ये दो चीज़ें नहीं हैं, ब्रेड और ये एनर्जी के लिए। ये मैंने इसलिए लिए कि यहाँ पे शायद तो परिंदा शिंदे आ जाएगा ले जाएगा, लेकिन कोई परिंदा नहीं आ रहा। क्यों ना हम मछलियों को दे दें। अभी हम वापस होटल जा रहे हैं, और होटल के बाद फिर पैक करके सीधा एयरपोर्ट, एयरपोर्ट से अनकरा। नेक्स्ट व्लॉग इंशाल्लाह अनकरा से मिलेंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।